काबा हुसैन से है ये सजदा हुसैन से, जो कुछ है कायनात में सारा हुसैन से। तू दी बचाना मैं तेरा मकसद बचाऊंगी, ज़ैनब ने कर लिया है ये वादा हुसैन से। ना आँच आने देंगे कोई ताज़िए पे हमको नहीं है कोई भी प्यारा हुसैन से। अब आबरू मेरी तेरे हाथों में है हुसैन, ये कह रहा था खाना काबा हुसैन से। इस दर की नौकरी हमें मेराज दे गई, ख्वाजा के हम हैं और हैं ख्वाजा हुसैन से। कौसर का जाम इनके ही हाथों से हो नसीब, फजले मोई की है ये तमन्ना हुसैन से। गाइस, पानी में दरगाह शरीफ में पहुंच चुका हूं, जहां पे हमें मिले हैं सैयद फजले मोई चिश्ती साहब। तो आज हमसे ये जानेंगे कि छठी शरीफ कब होगी और मुहर्रम कब से स्टार्ट है। हुजूर सरकार गरीब नवाज के दरबार में इमाम के ताज़िए का काम ज़िलहिज्जा से ही शुरू हो जाता है, और जो तक़रीबात मुहर्रम की हैं वो 29 तारीख़ को यानी 29 ज़िलहिज्जा को चांद रात को चौकी धुलती है, चौकी उठती है। यानी मुहर्रम के आगाज़ इमाम की रुबाई से जो हुजूर सरकार गरीब नवाज ने इमाम की शान में इरशाद फरमाई, शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन दीन पना अस्त हुसैन, सरदाद नदा दस्त दर दस्त यजीद, हक्का की बिना ला इला अस्त हुसैन। तो 29 तारीख़ को चौकी उठती है, पहली सवारी होती है जिसमें ये रुबाई पढ़ी जाती है गरीब नवाज़ की, जो गरीब नवाज़ ने इमाम की शान में इरशाद फरमाई। अगर 29 का चाँद होता है तो 15 अगस्त की छठी रहेगी, और अगर 30 का चाँद होता है तो 16 अगस्त की छठी रहेगी। तो छठी, जैसे कि लोग पूछते हैं कि कई लोग कमेंट करके कि भाई छठी साल में एक बार आती है, महीना महीना आती है, छठी के बारे में थोड़ा सा हमें जानकारी दें। हुजूर सरकार गरीब नवाज के जो उर्स हैं, उर्स के अंदर रजब के महीने में चांद रात से लेके छठी शब तक 6 गुस्ल होते हैं। तो छठी जो कहा जाता है, हुजूर सरकार गरीब नवाज के उर्स की जो 6 तारीख़ होती है, उसकी याद में इस तकरीब को हर महीने ख्वाजा साहब की बारगाह में हर छठी के दिन शजरा खानी और दुआ की जाती है, जिसमें तमाम ज़ायरीन भी शरीक होते हैं। तो जो छठी होती है वो हर महीने ख्वाजा साहब की बारगाह में मनाई जाती है। कहा जाता है कि क्या मुहर्रम में भी जन्नती दरवाज़ा ओपन होता है? कई लोगों का कमेंट था। ऐसा है, जन्नती दरवाज़ा साल में 4 दफ़ा खुलता है। एक ख्वाजा साहब के उर्स के मौके पे, एक हुजूर सरकार गरीब नवाज के पीर मुर्शिद के उर्स के मौके पे, एक ईद उल फित्र पे और एक ईद उल अज़हा पे। मुहर्रम में हुजूर सरकार गरीब नवाज के आस्थाने के पास में जो बाबा साहब का चिल्ला है, बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह, क्योंकि आपके उर्स होते हैं, तो 4 मुहर्रम से 7 मुहर्रम तक वो चिल्ला खुलता है ज़ियारत के लिए। मतलब बाबा फरीद का चिल्ला खुलता है, जन्नती दरवाज़ा नहीं खुलता? नहीं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं आपसे जानना चाहूँगा कि चांद मतलब कितने दिनों का मुहर्रम अजमेर शरीफ में बनाया जाता है? जैसे कि लोग 5वीं बनाते हैं, 7वीं बनाते हैं, 9वीं 10वीं ऐसे बनाते हैं ना, तो अजमेर में कितने दिनों का मुहर्रम बनाया जाता है, कब से स्टार्ट हो जाता है? इमाम अली मकाम का ज़िक्र तो इस 12 महीने में से कोई लम्हा ऐसा नहीं है कि जब गरीब नवाज की बारगाह में ना होता हो। लेकिन मुहर्रम की जो तक़रीबात हैं वो चांद रात से यहाँ पे चौकी उठती है। हुजूर सरकार गरीब नवाज के दरबार में जो लंगर खाना, जो 3 नंबर जो गेट है, वहाँ पे चौकी उठती है और ख्वाजा साहब की रुबाई पढ़ी जाती है, शाह अस्त हुसैन बादशाह हुसैन। यानी उस दिन से आगाज़ होता है मुहर्रम का, और चांद रात से लेके 7 मुहर्रम तक 5 नंबर गेट जो है, ये इमाम बारगाह है, यहाँ पे फ़र्श अज़ा बिछा दी जाती है, और चांद रात से लेके 7 मुहर्रम तक मजलिस यहाँ पे होती है, जिसमें सोस खानी होती है और इमाम के करबला के जो वाक़यात हैं वो बयान किए जाते हैं, ताकि जितने भी लोग, जितने भी ज़ायरीन यहाँ पर जब आते हैं तो उस फ़र्श अज़ा पे बैठते हैं और इमाम के गम में शरीक होके इमाम की बारगाह में पुरसा पेश करते हैं। और हुजूर सरकार गरीब नवाज की बारगाह में ये रामपुरी दलान, इसको रामपुरी दलान कहते हैं, यहाँ पे इमाम का ताज़िया ला के रख देते हैं, और यहीं पे अभी खिदमत भी चल रही है इमाम के ताज़िए की, यानी अभी पूरी तरह से मुकम्मल नहीं हुआ है, तो काम चल रहा है, जिसमें सारे खुद्दाम हजरात यहाँ पर जिस जिसको जैसा जैसा मौका मिलता है
وہ اپنی خدمت یہاں پہ انجام دیتے ہیں اور پنجتن پاک کے فیض سے فیضیاب ہوتے ہیں۔ اور 8، 9، 10 تاریخ کو امام کے تعزیے کی سواری ہوتی ہے۔ 8 تاریخ کو مین گیٹ سے تعزیہ لے کے 5 نمبر گیٹ پہ رکھتے ہیں۔ 9 تاریخ کو یہاں سے تعزیہ اٹھا کے بڑی امام بارگاہ میں رکھتے ہیں، اور 10 تاریخ کو عاشورے کے دن امام بارگاہ سے ایسے پورے لے کے سامنے جو کربلا ہے وہاں پہ سیراب کیا۔ اور میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، یہ جو بڑا تعزیہ ہے اور جو چھوٹے تعزیہ ہیں، تو یہ اجمیر شریف میں بڑا تعزیہ کن کے جانب سے پیش ہوتا ہے؟ دیکھیے ایسا ہے، یہ جو بڑا تعزیہ ہے امام کی بارگاہ میں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں کوئی بڑا اور کوئی چھوٹا نہیں ہوتا ہے۔ امام کا نام سے جو چیز منسوب ہو گئی اس کی تعظیم اسی طرح سے ہوتی ہے جس طرح سے امام کی بارگاہ میں امام کی تعظیم ہوتی ہے، کیونکہ یہ تعزیہ جو ہے، اس تعزیے کی شکل میں یہ صرف ایک لکڑی کا بنا ہوا تعزیہ نہیں ہے ہمارے لیے، یہاں پہ امام حسین علیہ السلام خود تشریف فرما ہے، یہ ہمارا یقین اور یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو تعزیہ ہے یہ پوری انجمن سید زادگان خدام خواجہ غریب نواز، جتنے بھی خدام حضرات ہیں، جتنے بھی سید زادگان ہیں، ان کی جانب سے یہ خدمت ہوتی ہے اور یہ تعزیہ بنتا ہے، اور ایک قدیم زمانے سے بن رہا ہے، آج سے نہیں، ہمارے بزرگوں سے یہ تعزیہ داری چلتی آ رہی ہے۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ مطلب کہنا یہ آسان بھاشا میں سمجھاؤں تو یہ تعزیہ جو ہے نا، ہم امام حسین کی بے شک شکل دیکھتے ہیں، بے شک جو بے شک کربلا نہیں جا پاتے ہیں تو وہ تعزیہ دیکھ کر کے وہاں کی چھوی کو دیکھتے ہیں، محسوس کرتے ہیں اور بے دعا شک۔ مانگتے ہیں۔ دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ تعزیہ داری کسی کی یاد کو منانا، تعزیہ داری کا مطلب ہے کسی کی یاد کو منانا۔ تو جب کسی ہمارے رشتہ داروں کے گھر میں اگر کوئی رخصت ہو جاتا ہے اس دنیا سے یا کوئی غم ہوتا ہے تو ہم سب ان کے گھروں پہ جاتے ہیں اور تعزیت پیش کرتے ہیں۔ تو یہ تو رسول اللہ کے نواسے ہیں، یہ تو وہ نواسے ہیں جن کو رسول اللہ نے اپنے کاندھوں پہ بٹھا کے سواری کرائی، حتیٰ کہ جب رسول اللہ نماز کی حالت میں ہیں اور امام علی مقام آپ کی پشت پہ آ کے سوار ہو گئے تو اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ اے میرے حبیب تمہاری پشت پہ دین سوار ہے، اپنے سجدے کو طویل کر دو۔ تو یہ تو وہ ذات پاک ہے کہ جن کے لیے رسول اللہ نے ارشاد فرمایا حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے۔ یہ بات تو سمجھ میں آ گئی، سب کچھ رسول سے ہے، پوری کائنات رسول سے ہے، لیکن یہ کتنی بڑی بات ہے کہ رسول اللہ فرما رہا ہے وانا من الحسین، میں حسین سے ہوں۔ یعنی کربلا میں جو انسانیت کا، مساوات کا، محبت کا اور ایمان کا جو ایک پیغام امام علی مقام نے دیا ہے، اس کی مثال ہم کو کہیں نہیں ملتی ہے۔ اور کربلا صرف ایک واقعہ نہیں ہے جو ہو کے گزر گیا، کربلا ایک یونیورسٹی ہے، کربلا سے ہمیں درس ملتا ہے، اور یہ سب سے بڑا معجزہ ہے کہ آج 1400 سال سے جب سے کربلا ہوئی تب سے لے کے آج تک جب فرش ازاں بچتی ہے، دنیا کے ہر کونے میں مجلسیں ہوتی ہیں، کربلا کا بیان ہوتا ہے، امام کی شہادت بیان کی جاتی ہے، لیکن ہر وقت ہر مجلس میں ایک نیا موضوع نکل کے آتا ہے اور درس ملتا ہے انسانیت کا۔ یہ درس ملتا ہے کہ کس طرح سے انسانیت کو باقی رکھا، یہ درس ملتا ہے کہ کس طرح سے ہم کو اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا چاہیے، چاہے کچھ بھی ہو جائے نماز نہیں چھوڑنی چاہیے۔ کربلا سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ کس طرح سے اپنے ایمان پر کامل طریقے سے اپنے ایمان پر رہنا چاہیے اور صراط المستقیم پر رہنا چاہیے۔ تو یہ کربلا ایک یونیورسٹی ہے، کربلا ایک درسگاہ ہے جو 1400 سال سے بیان تو ہو رہی ہے، لیکن آج تک جب فرش ازاں بچھائی جاتی ہے تو کوئی نہ کوئی نیا موضوع نکل کے سامنے آتا ہے اور ایک نیا پیغام، ایک نیا درس ملتا ہے۔ بے شک، سبحان اللہ۔ اور اگلی بار میں آپ کو یہ بھی جانکاری دوں گا کہ ہرا کرتا کیوں پہنا جاتا ہے، وہ اگلے ویڈیو میں بتائیں گے۔ ٹھیک ہے جناب، بہت بہت شکریہ۔ باطل کو کبھی اسلام پر ہونے دیا غالب، یہ سچ ہے ہو گئی قربان سب نسل ابو طالب، بچا کر دین جو اولاد لائی سب علی کی ہے، خدا کی ملکیت ہے بادشاہی سب علی کی ہے، علی کو اہل ایمان سب خدا کا شیر کہتے ہیں،
ندیم بے نوا یہ خواجہ اجمیر کہتے ہیں، چراغے چشتیہ میں روشنائی سب علی کی ہے، چراغے چشتیہ میں روشنائی سب علی کی ہے۔